अस्सलाम वालेकुम viewers, this is Samira Nisar, CEO वालेकुम Wealth. अस्सलाम। जी वेरी वार्म वेलकम टू माय ई बैठक। हमारे साथ आज तकी शाह साहब हैं। इसके अलावा हमारे जितने व्यूअर्स हैं इस वक्त सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत वेलकम। और आज हम बात करेंगे सेल्फ कॉन्फिडेंस पे, खुद एतमादी पे। तो खुद एतमादी एक ऐसे जादू की तरह है जो हो जाता है तो फिर सब कुछ आसान लगता है। और आज इस पे इजहार ख्याल करने के लिए मेरे साथ तकी शाह साहब मौजूद हैं। और ये एक सक्सेस कोच हैं। सर आप एक कॉर्पोरेट ट्रेनर भी हैं और आपकी ट्रेनिंग जो है वो USAID की तरफ से है। इज इट लाइक दैट? वालेकुम अस्सलाम सुमेरा, बहुत शुक्रिया। मैं सक्सेस कोच हूँ और कॉर्पोरेट ट्रेनर हूँ। और इसके अलावा जी आई सर, आप स्टार्टेड माय करियर विद एलाइड बैंक। दैट्स रियली गुड। जी सर, आप JS बैंक के साथ भी आपने HR डिपार्टमेंट में काम किया? यस, एलाइड बैंक में 36 ईयर सर्व करने के बाद मैंने नेशनल डाटा कंसल्टेंट जो कि मल्टीनेशनल कंपनी है, वहाँ मैंने 2 साल एज ए हेड ऑफ एम्प्लॉय एक्सीलेंस काम किया। और उसके बाद JS बैंक में मैंने डिप्टी हेड लर्निंग 2017 से अगस्त 2019 मैं वहाँ उनके साथ एसोसिएटेड रहा। जी सर। सर वो मैं देख सकती हूँ कि आपके पास ऑलमोस्ट 44 इयर्स का बैंकिंग का एक्सपोजर है। आपने मल्टीनेशनल कंपनीज में एज अ गेस्ट स्पीकर भी आप इनवाइटेड हुए। और सर मेरा पहला क्वेश्चन है खुद एतमादी के हवाले से कि चूंकि ये एक स्किल है, अगर हम इसको डिफाइन करना चाहें तो किस तरह डिफाइन कर सकते हैं खुद एतमादी को, सेल्फ कॉन्फिडेंस को और खुद एतमादी को हम इस तरीके से डिफाइन करते हैं कि किसी शख्स का अपनी ज़ात के बारे में कि वो कौन सी सिफात अल्लाह ने उसे अता की हैं, यानी अपनी सलाहियतों पे उसको मुकम्मल आगाही और उसको ये भरपूर एतमाद कि वो किसी भी चैलेंज को, किसी भी अपने गोल को, किसी भी अपने लाइफ में जो उसका टारगेट है, ही कैन डू दैट एंड ही सेज दैट आई विल डू दैट। तो ये भरपूर एतमाद अपनी सलाहियतों के भरोसे के ऊपर कि हाँ मैं कर सकता हूँ, हाँ मैं कर लूँगा, तो ये हम कहेंगे कि ये शख्स ऐसा शख्स पूरे एतमाद है और वो सेल्फ कॉन्फिडेंट है कि मुझे जो अल्लाह ने सलाहियतें दी हैं उनकी बुनियाद पर मैं कर सकता हूँ और इंशाल्लाह मैं कर लूँगा। जी सर, ये बिल्कुल ऐसे ही है कि वक्त के साथ साथ एतमाद इंसान में डेवलप होता है। आप अपनी लाइफ का कोई एक्सपीरियंस शेयर करें जब आपने मतलब एक कोई ऐसी सिचुएशन बताएं जिसमें आप खुद को कॉन्फिडेंट नहीं फील कर रहे थे और उसमें मतलब उसके बारे में थोड़ा सा हमें बताएं। और फिर आपने किस तरह से कॉन्फिडेंस डेवलप किया, क्योंकि हर शख्स शुरू से तो वैसे नहीं होता है, वक्त के साथ साथ बहुत सी सिचुएशन से गुजरता है तो फिर ऑब्वियसली वो रिफाइन होके बाहर निकलता है। तो अपनी लाइफ का कोई वाकया बताएं हमें। देखिए, मैंने जब मैट्रिक किया 68 में और उसके बाद मैंने इंटर कॉलेज में FSC में एडमिशन लिया, तो ये मुझे बताने में बड़ा फख्र महसूस हो रहा है कि मेरे वालिद रेवेन्यू डिपार्टमेंट में थे, लेकिन उन्होंने हमें रिस्क हलाल सारी ज़िंदगी खिलाया। तो मेरे ज़हन में ये था कि मैं इंजीनियर बनूं, और इंजीनियर बनने के लिए क्योंकि वसाइल की कमी थी, तो मैंने इरादा ये किया कि मैं चूँकि अपनी ज़िंदगी में मैंने कामयाब इंसान बनना है, तो मैंने 69 से ही हबीब इंश्योरेंस में एज ए काम करना शुरू कर दिया। और वहाँ काम करने के बाद मैं तालीम भी हासिल कर रहा था और साथ साथ मैं जो है वो इंश्योरेंस भी कर रहा था। उससे ये था कि मुझे ये भरोसा था कि मैं मेहनत करके अपने वसाइल के लिए, अपनी तालीमी अखराजात के लिए और अपने कॉलेज के अखराजात भी मैं बर्दाश्त कर रहा था। मार्केटिंग में एक बड़ी एतमाद की ज़रूरत होती है और इंश्योरेंस जो है वो एक बहुत मुश्किल काम है, लेकिन मुझे भरोसा था अल्लाह की ज़ात के ऊपर, मेहनत के ऊपर, कि जब आप मेहनत करते हैं, मेहनत एक लफ्ज़ है लेकिन इसमें 4 हर्फ हैं, मीम, हे, नून और ते। जब आप मुस्तकिल मेहनत करते हैं
तो आप मजबूत हो जाते हैं। मजबूत होने के बाद आप में हौसला पैदा हो जाता है। एतमाद, खुद एतमाद होने में बुनियादी बात यह है कि उसमें हौसला पैदा हो जाए, और ये हौसला उसको एतमाद दिलाता है कि हाँ, वो किसी भी चैलेंज का मुकाबला कर सकता है। अब सबसे पहले मीम मजबूत हो गया, उसके अंदर हौसला आ गया, अब नजर करम अल्लाह हो तो इंसान तरक्की करता है। तो मैं, क्योंकि मुझे भरोसा था अल्लाह की ज़ात पर, और उसके बाद जो अल्लाह ने मुझे सलाहियतें अता की थी कि मैं मेहनत के बलबूते के ऊपर, मार्केटिंग की मुझ में स्किल हैं, और जब मैं मूव करूंगा तो मैं कामयाब हो जाऊंगा। तो मैं आपको ये बताऊं कि मैं जो है वो मेरी मार्केटिंग स्किल इतनी अच्छी थी कि मैं इसमें शानदार, मैंने उसमें जो है वो कामयाबी हासिल की, और मैं अपने मकसद में आगे बढ़ता चला गया। देखें, सेल्फ कॉन्फिडेंट होने के लिए जो है वो, जैसे हम मजबूत बिल्डिंग बनाने, मजबूत पुल बनाने के लिए हम पुल बनाते हैं, हम पिलर इस्तेमाल करते हैं। तो मैं नौजवानों से भी और हमेशा ये कहता हूं कि खुद एतमादी के लिए कुछ बुनियादी पिलर्स होते हैं, और मैं आपके सामने वो बुनियादी पिलर्स को आपके सामने एक्सप्लेन करता हूं। सबसे पहले जो बहुत इंपॉर्टेंट है सेल्फ कॉन्फिडेंट में और इंसान की अपनी कामयाबी में, वो उसका पैशन है, वो उसका जज्बा है। और जज्बा सिर्फ जज्बा ना हो, वो जज्बा उसका पैशन में बदल जाए, वो उसके जुनून में बदल जाए, और वो उसकी बर्निंग डिजायर्स बन जाए। जो भी उसने अपने लिए अपना टारगेट फिक्स किया है, अपने लिए गोल्स रखे हैं, तो वो उसके लिए उसके दिल में बर्निंग डिजायर पैदा हो जाए, इतनी मगन में, वो मगन में लग जाए, इतनी लग जाए, इतनी उसमें तड़प पैदा हो जाए कि वो पैशन जो है उसका ऑब्सेशन में बदल जाए, और फिर वो उसमें कामयाब होना शुरू हो जाता है। जी सर, यहाँ पे इसके मैं लिए पैशन के बाद सबसे बड़ी जो इम्पोर्टेंट चीज है। सर मैं यहाँ पे एक बात जी, पूछना चाहूंगी आपसे। आपने कहा कि आप अपने पैशन को फॉलो करें, पैशन आपका आपके ऑब्सेशन में चेंज हो जाता है। लेकिन सर कई दफा ऐसे होता है कि आपका पैशन कुछ और होता है, लेकिन आप हालात की वजह से या कई दफा घर वालों का कोई ऐसा प्रेशर होता है। मैं स्टूडेंट्स के हवाले से खासतौर पर ये बात करना चाहूंगी, क्योंकि आजकल में ही मुझे कुछ ऐसा एक केस देखने का इत्तेफाक हुआ जिसमें बच्चा किसी और फील्ड में जाना चाह रहा है, लेकिन फादर की ख्वाहिश यही है कि वो डॉक्टर बने। तो सर उसमें तो हम लोग पैशन का तो वहीं गला घोंट देते हैं। तो आपको क्या लगता है कि अगर ऐसी कोई सिचुएशन हो तो उसमें क्या हल होना चाहिए? मतलब वहां पे तो ये कॉन्फिडेंस देखिए, तो बिल्कुल गया हो। बात जी प्लीज। बात ये है कि, जी, बात सबसे पहले बुनियादी बात ये है कि यूथ अपना पैशन बनाए, लेकिन मैं हमेशा ये कहता हूं कि पेरेंट्स को ये देखना चाहिए, और ये उनको ये स्टडी करना चाहिए, वो ये देखें कि हमारे बच्चे में सलाहियतें कौन सी हैं, और बच्चे को जो उसकी सलाहियतें हैं उसके मुताबिक बच्चे को अपनी राह खुद चुनने दें, अपना फैसला खुद करने दें। वालिदैन जो है आजकल जो है वो बच्चों के ऊपर मुसल्लत कर देते हैं कि जी तुमने डॉक्टर बनना है, तुमने इंजीनियर बनना है। ये बात जो है ये मुनासिब नहीं है। वो ये देखें कि हमारे बच्चे की सलाहियतें कैसी हैं, और बच्चे को मौका दें कि उसकी जो सलाहियतें हैं उसके मुताबिक वो अपना विजन बनाए। शुरू ही से जो है वो विजन हर इंडिविजुअल को बनाना चाहिए। विजन जितना बुलंद होगा, उसके बाद उसके मिशन जो हैं वो उसने बनाने हैं, और उसके बाद उसने अपने गोल्स फिक्स करने हैं। स्मार्ट गोल्स, हमारी यूथ स्मार्ट है, लेकिन उसे स्पेसिफिक इंडिपेंडेंट वो नहीं है, और पेरेंट्स फैसला करते हैं, जो कि गलत है। इसका मतलब सर खुद एतमादी के लिए जरूरी है कि आप डिसीजन मेकिंग खुद से करें। आप कंसल्ट कर सकते हैं, लेकिन आपको डिसीजन मेकिंग खुद से करनी है। आपको अपने विजन क्लियर रखने हैं और आपको अपने पैशन को फॉलो करना है। जब आपके अंदर वो एक तड़प होगी तो आप में खुद एतमादी भी आएगी। जी सर, नेक्स्ट आप पिलर के बारे में हमें बताने लगे थे।
The first one is कि हमें हाँ, मतलब पैशन के बाद जो हेलो इम्पोर्टेंट पिलर है सेल्फ कॉन्फिडेंस के लिए, वो है प्रैक्टिस, और प्रैक्टिस के बाद है प्रिपरेशन, और उसके बाद जब वो इतनी प्रैक्टिस करेगा, इतनी प्रिपरेशन करेगा, देखें किसी भी इम्तिहान में कामयाब होने के लिए बड़ा ज़रूरी है कि उसके लिए की प्रिपरेशन की जाए। तो आप प्रैक्टिस, क्योंकि प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट, और जब आप इतनी प्रैक्टिस करेंगे, प्रिपरेशन करेंगे, तो उसमें आप में परफेक्शन आ जाएगी। जब आप में परफेक्शन आ जाएगी तो फिर आप एक्सीलेंस की तरफ, एक्सीलेंस अचीव करना शुरू कर देंगे। एक्सीलेंस क्या है कि कसबे कमाल कुन के अजीजी जहां शुविद, अपने पेशे में, अपने हुनर में, अपने फन में, जो भी कोई फन है, ये किसी का पेशा है, उसमें वो इतना निखार पैदा कर ले कि उस निखार की वजह से लोग उसकी इज्जत करना शुरू करते हैं। तो पैशन के बाद जब वो और उसके बाद प्रिपरेशन करेगा तो उसमें परफेक्शन आना शुरू हो जाएगी। जब परफेक्शन आना शुरू हो जाएगी तो उसमें खुद एतमादी पैदा शुरू हो जाएगी, क्योंकि प्रैक्टिस मेक्स परफेक्ट। जब उसमें परफेक्शन आएगी तो लोग उसको एक्सेप्ट करना शुरू कर देंगे। उसकी अपना परफेक्शन की वजह से लोग उसको अप्रिशिएट करना शुरू कर देंगे। उसके बाद उसकी परफॉर्मेंस वो शो करना शुरू कर देगा। जब वो परफॉर्मेंस शो करना शुरू कर देगा तो अब ये इस बात का कि लोग, और उसके बाद जो है जब लोग उसको अप्रिशिएट करना शुरू हो जाते हैं तो फिर उसके बाद वो परफॉर्मेंस दिखाना शुरू कर देता है। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज एक और फैक्टर आता है, और वो है परसिस्टेंस का, इस्तकामत। देखें, एक पानी का कतरा अगर किसी पत्थर पे गिर जाए तो उस पत्थर को कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा, क्योंकि पानी के कतरे का जो वजन है वो उसमें इतनी ताकत नहीं है। लेकिन आप ये देखें कि वो कमेटी के नल जो अक्सर खराब होते हैं, जब उसमें से पानी कतरात मुस्तकिल गिरना शुरू हो जाते हैं तो फिर पत्थर में भी सुराख हो जाता है। तो परफेक्शन के बाद जो है वो परसिस्टेंसी बड़ी ज़रूरी है कि आप कितने परसिस्टेंट हैं। परसिस्टेंट के बाद जो है वो आपका पैशन आता है। जब आप चैलेंजेस का मुकाबला करते हैं, आपके कंपिटिटर्स आपके लिए मुश्किलात पैदा करते हैं, आपके रास्ते में रुकावटें आती हैं, तो जब आप अपनी सलाहियतों की बुनियाद पर, अपनी हिकमत अमली की बुनियाद पर, अपनी प्रैक्टिस की बुनियाद है, उन रुकावटों को दूर करते हैं तो आप में पैशंस आ जाता है। पैशंस आने से आप में ये सलाहियत पैदा हो जाती है कि आप मुश्किलात का मुकाबला कर सकते हैं और उन तमाम रुकावटों को दूर कर देते हैं। तो पैशंस के बाद जो है वो आपके पास ये आता है आपका माइंड सेट। बच्चे या यूथ जब अपना कैरियर अडॉप्ट करें तो उनको ये देखना है कि उनका माइंड सेट क्या है, उनके जहन में क्या है, उनके जहन में उन्होंने अपने लिए क्या खाका बनाया हुआ है। और माइंड सेट के साथ साथ पॉजिटिविटी बड़ी जरूरी है। आपको पता है दो तरह के माइंड सेट हैं, फिक्स्ड माइंड सेट है और ग्रोथ माइंड सेट। जब आपका ग्रोथ माइंड सेट होगा तो आपके अंदर ये एहसास पैदा होगा कि अगर मैं कहीं नाकाम भी होता हूं तो मुझे नाकामी का खौफ नहीं है। मेरी नाकामी नहीं है, बल्कि मेरी अगली कामयाबी के लिए वो एक जीना है। तो फिक्स्ड माइंड सेट होते होते हमेशा इंसान को पॉजिटिव रहना चाहिए। मैं हमेशा ये कहता हूं कि सक्सेस का जो फॉर्मूला, जो इक्वेशन आजकल कॉर्पोरेट की दुनिया में है, वो ये है कि सक्सेस इज इक्वल टू 90% एटीट्यूड प्लस 1% एप्टीट्यूड। उसका नॉलेज का, उसकी स्किल्स जो हैं वो उसका
एप्टीट्यूड हैं, लेकिन कामयाब होने के लिए, खुद एतमाद होने के लिए, क्योंकि जब खुद एतमाद होगा तो वो कामयाबी की मंजिल तय करेगा, अपनी जिंदगी में वो कामयाब हासिल करेगा, लेकिन उसके लिए उसको हमेशा पॉजिटिव एटीट्यूड अपनाना पड़ेगा। हमारी यूथ डिग्रियां लेके आती है, लेकिन वो तालीमी मैदान में वो बहुत अच्छे मार्क्स लेते हैं और CBGA उनका बहुत अच्छा है, लेकिन जब वो कहीं इंटरव्यू देने जाते हैं तो वो कॉर्पोरेट एंटिटी ये देखती है कि इसका एटीट्यूड क्या है, क्योंकि उसने डिलीवर करना है और उसकी डिलीवरी का मेयार जो है वो उसके एटीट्यूड पर है। तो सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि आप खुद पॉजिटिव रहें, पॉजिटिविटी आपके अंदर रहे, मस्बत लोग आपके इर्द गिर्द हों, आप नेगेटिव लोगों को अपने गिर्द ना जमा होने दें, अगर जमा भी हो गए हैं तो आप उनकी बातों को ना सुने और उनकी बातों से डिस्करेज ना हो। तो ये बेसिक पिलर्स हैं जो मैंने आपके सामने सेल्फ कॉन्फिडेंस के लिए बयान किए हैं, और मैं इसको अगर समराइज कर दूं सुमेरा, तो सबसे पहले जो है पैशन है, पैशन के बाद प्रैक्टिस है, और इसी तरीके से सर इसका मौका मुझे दीजिएगा। आपने जितने पिलर्स के बारे में बताया, इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज हमें समझ आती है वो ये है कि हम पहले से अपना माइंड सेटअप, अपना एक रास्ता बना के चलें। जब हम अपना रास्ता शुरू से सोच के चुनेंगे, उस पर चलेंगे, तो हम कॉन्फिडेंस और खुद एतमादी के साथ चल सकते हैं। जैसे कि अभी हमारे एक जो व्यूअर्स हैं उन्होंने अपनी एक थॉट शेयर किया है कि विदाउट पैशन जॉब इज स्लेवरी। तो ऑब्वियसली स्लेव ही बन जाते हैं हम जब हम लोग अपने पैशन को फॉलो नहीं कर रहे होते। उसमें बिल्कुल ऐसे हो जाता है कि आपकी परसेंटेज बहुत अच्छी आ जाती है, आपके ग्रेड्स बड़े अच्छे आ जाते हैं, लेकिन आप में वो कॉन्फिडेंस नहीं होता। और जब आप कॉर्पोरेट सेक्टर में या प्रैक्टिकल लाइफ में जब आप मूव करते हैं तो वहाँ पे वो आपके स्किल सेट, आपके नॉलेज के साथ साथ आपके एतमाद को भी देखते हैं कि आप चीज़ों को किस तरह से हैंडल करेंगे। सर हमारे साथ हबीबुर रहमान साहब हैं, वो बात कर रहे हैं सेल्फ कॉन्फिडेंस और ओवर कॉन्फिडेंस की। तो इसको थोड़ा सा इस पे अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर कीजिएगा। देखें, जब हम कॉन्फिडेंस की बात करते हैं तो 3 तरह के लोग हैं जी। एक है जो लो कॉन्फिडेंट है, और दूसरी किस्म के लोग हैं जो ऑप्टिमल कॉन्फिडेंट हैं, और तीसरी किस्म के लोग हैं जो ओवर कॉन्फिडेंट है। देखें, जो सेल्फ अपना जो लो कॉन्फिडेंट है वो कॉन्फिडेंट हो सकता है, और उसको कॉन्फिडेंट होने के लिए सबसे पहले ये देखना है कि उसको अपनी सेल्फ अवेयरनेस की जरूरत है। उसने अपनी तमाम खूबियों को वो लिखना शुरू कर दे, अपनी तमाम अचीवमेंट्स को लिखना शुरू कर दे, अपने तमाम उसको जो अवार्ड्स मिले हैं वो उनको लिखना शुरू कर दें, तो वो उसको उसके अंदर इतना एतमाद हो जाएगा। उसके बाद जो है वो सेल्फ एफिकेसी है कि वो अपनी सलाहियतों से किस तरीके से भरपूर फायदा उठाएगा और उससे उसकी वो कितनी उसको इफादियत हो रही है, सेल्फ एफिकेसी। उसके बाद ये है कि सर इसमें अजीम अनवर हमसे ये पूछ रहे हैं कि पेरेंट्स के पास तजर्बा होता है, बच्चों के पास पैशन होता है, वो नई नई चीजें देख के अट्रैक्ट हुए होते हैं, वो ज्यादातर मॉडर्न चीजों की तरफ, जो मॉडर्न आप कह सकते हैं सब्जेक्ट्स आए होते हैं, या जिनको लगता है उन्हें कि उनकी इनकमिंग फ्यूचर जो है ज्यादा वैल्यू होने वाली है, वो उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। तो इसमें एक वो कैसे वो क्रिएट किया जाए एक लिंक के पेरेंट्स का भी बात जो है, जो उनका तजर्बा है उसको भी मद्देनजर रखा जाए और दूसरी साइड से बच्चों के पैशन को भी माइंड में रखा जाए। तो अजीम, मेरे ख्याल से पेरेंट्स जब बच्चों के साथ वक्त गुजारते हैं, वो उनको ऑब्जर्व करते हैं, तो उन्हें ये देखना चाहिए कि उनका एक्सपीरियंस अपनी जगह पे, लेकिन उनका एक्सपीरियंस उनको उस जगह यूज करना चाहिए जहाँ पे उन्होंने बच्चे की लाइक उसकी क्या स्किल्स हैं, उसमें क्या क्वालिटीज हैं, उसका रुझान किस तरफ है, वो उसको आइडेंटिफाई करें। उनके उसके ऊपर प्रेशराइज ना करें कि अगर उनका एक्सपीरियंस एक स्पेसिफिक फील्ड का है, उनको लग रहा है कि उस फील्ड में लोगों ने बहुत पैसा कमाया, बहुत नाम बनाया, तो उसको पुश कर दें उधर। दैट इज नॉट अ गुड थिंग। उनका एक्सपीरियंस ये होना चाहिए, पेरेंटिंग का एक्सपीरियंस होना चाहिए कि वो देखें कि हमारे बच्चे में क्या पॉजिटिव चीज है जिसको हम मजीद आगे लेके जा सकते हैं। और सर जरूर आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू जरूर शेयर करें इस बात में। ये तो मेरी एक नाकिस जो थी वो राय थी। जी प्लीज।
دیکھیں میں آپ کو اپنی مثال دوں، جب میں نے میٹرک میں اسکالرشپ لیا جی جی لیکن یہ تھا، اور میرے والدین کی بھی خواہش تھی کہ میں انجینئر بنوں، لیکن یہ حقیقت ہے کہ میتھمیٹکس اور فزکس میں ویک تھا، اور شروع ہی سے چونکہ میں ڈبیٹنگ میں اور تقاریر میں حصہ لیتا تھا تو اردو اور انگلش میں میرے مارکس بہت اچھے آتے تھے، لیکن میرا اصل میں جو رجحان میتھمیٹکس اور کیمسٹری اور فزکس کی طرف نہیں تھا۔ تو دیکھیں یہ حقائق ہیں کہ جو آپ کا ریئل پوٹینشیل ہے، والدین کو چاہیے کہ وہ بچے کو اپنا راستہ خود چننے دیں، اس کو گائیڈ کریں، لیکن اس کو گائیڈنس فراہم کرنے کے بعد اس کو اپنا راستہ خود چننے دیں، اور وہ یہ خود فیصلہ کرے کہ مجھ میں صلاحیتیں کیا ہیں۔ جی، امپوز نہیں ہم کر سکتے ان پہ، اور اگر ایسا ہوتا ہے سم ٹائم سر ایسے ہوتا ہے کہ بچے ڈر سے یا رسپیکٹ میں یا پیرنٹس ہرٹ نہ ہوں اور وہ ایک اسپیسیفک فیلڈ لے لیتے ہیں۔ آج میرے سے مجھ سے تھوڑی دیر پہلے ایک اسٹوڈنٹ تھے تو ان کی میرے سے بات ہو رہی تھی، وہ بتا رہے تھے ماشاء اللہ ہی واز ٹو گڈ ان آئی ٹی، اس کو آئی ٹی میں انٹرسٹ تھا، وہ آئی ٹی کی طرف جانا چاہ رہا تھا، لیکن اس کے جو فادر ہیں وہ چاہتے تھے کہ وہ ڈاکٹر بنے، اور پھر وہ ہم لوگوں نے اس پہ تھوڑی سی ڈیبیٹ کی اور ہم نے فائنلی سولوشن یہ نکالا کہ فادر کو بھی ناراض نہیں کر سکتے، ہی ول گو فار دا میڈیکل، اور اس کے بعد وہ میڈیکل لائن میں ایسی انوویشن لے کے آئے گا اپنی آئی ٹی کے پیشن کی وجہ سے کہ وہ ایک نئی چیز بن کے ابھرے گا۔ لیکن مجھے سیریسلی کنسرن ہو رہا تھا اس بچے کو دیکھ کے کہ ہم اس کو پش کر رہے ہیں، ہمارے پاس کوئی سولوشن نہیں تھا۔ ہی سیڈ کہ اگر میں نہیں کروں گا تو میرے فادر کو تکلیف ہوگی۔ جب بچے اتنا سینسٹیو ہو کے سوچتے ہیں تو obviously ہمیں بینگ پیرنٹس جو ہے تھوڑا سا مطلب دیکھنا چاہیے کہ بچہ ہمارا کس طرف جانا چاہ رہا ہے۔ سر یہ ہمارے ساتھ حبیب الرحمان ہے، یو آر لکی اف یور ہابی بیکمز یور پروفیشن، یور اوپینین از ریکوائرڈ ڈیئر سر۔ سر وہ پیشن پروفیشن سیم ہونے والی بات کرنا چاہ رہے ہیں، جی پلیز۔ اف یور ہابی جی بات میں کمپلیٹ نہیں کر پا رہا تھا، جو اوور کانفیڈنٹ لوگ ہیں جی اصل جی میں ڈفرینٹ ویو پوائنٹ ہے، لیکن جو اوور کانفیڈنٹ لوگ ہیں ایکچولی وہ کانفیڈنٹ نہیں ہوتے، ان کو کوئی نہ کوئی کمپلیکس ہوتا ہے۔ دیکھیں جیسے کمپلیکس دو طرح کا ہے، ایک انفیریورٹی کمپلیکس ہے اور ایک سپیریورٹی کمپلیکس ہے۔ جو اوور کانفیڈنٹ لوگ ہوتے ہیں وہ اپنا پراپر انالیسس نہیں کرتے، اور وہ جو ہے وہ جو سپیریئرٹی کمپلیکس کا وہ شکار ہوتے۔ تو اوور کانفیڈنٹ ہونا، دیکھیں آپ اگر بہت پر اعتماد ہیں، سیلف کانفیڈنٹ ہیں، تو پھر آپ نے ہر چیز کا پراپر انالیسس کرنا ہے، اس کی پلاننگ کرنی ہے۔ اوور کانفیڈنٹ لوگ جو ہے وہ الٹیمیٹلی پھر کامیاب نہیں ہوتے، اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ سیلف ایفیکیسی ان کی جو ہے وہ اتنی وہ پراپر نہیں کر پاتے، اور اپنا سیلف انالیسس وہ نہیں کرتے، اور جو میرے ویو پوائنٹ سے جو اوور کانفیڈنٹ لوگ ہیں وہ سپیریورٹی کمپلیکس کا شکار ہوتے ہیں۔ جی سر ایسے ہے بالکل کہ یہ اپنے مائنڈ بنانے کی بات ہے، ایک چھوٹا سا ایک فرق سمجھانے کی بات ہے۔ اگر ہم اپنے ذہن کو یہ سمجھا دیں کہ ہم نہیں کر سکتے تو ہم پھر خود اعتمادی کھو بیٹھتے ہیں، اور اگر ہم اس کو کہہ دیں کہ ہم کر سکتے ہیں تو ہم کر جاتے ہیں، اور اگر ہم یہ کہہ دیں کہ ہم تو سب کچھ کر سکتے ہیں تو پھر ہم اوور کانفیڈنٹ ہو جاتے ہیں۔ دیٹس ویری گریٹ جی۔ پھر ہمارے ساتھ سر صبا ہیں، جی ہمارے ساتھ صبا ہیں، پھر ان کا وہی کوشچن ہے آلموسٹ کہ ڈفرنس بٹوین دا سیلف کانفیڈنس اینڈ اوور کانفیڈنس۔ میں نے آپ سے یہ عرض کیا کہ اوور کانفیڈنٹ جب اس نے اپنا پراپر انالیسس نہیں کیا، اور کانفیڈنٹ جو ہے وہ کیا کرتا ہے کہ وہ سیلف اویئرنیس ہے، اس کو اپنی تمام صلاحیتوں کے اوپر بھروسہ ہوتا ہے، اس کو اپنے ایکسپیرینس کے اوپر بھروسہ ہوتا ہے، اور وہ سیلف اسٹیم کی منزل پر ہوتا ہے۔ ایکچولی سیلف اسٹیم کی جو منزل ہے وہ سیلف توقیری کی منزل ہے۔ جب آپ میں سیلف اسٹیم آ جاتی ہے تو جیسے علامہ اقبال نے بھی کہا کہ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے، اور اسی طریقے سے قرآن پاک میں بھی کہا کہ وہ بندے جو اللہ کے احکامات پر عمل کر کے صرف بھروسہ اور یقین کی اس منزل پر ہوتے ہیں کہ قرآن پاک میں آ رہا ہے
کہ وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ، یہ تو چاہتے ہی وہ ہیں وہ جو خدا ہوتا. تو ان کی چوائس انفیکٹ کیونکہ اللہ کی تائید بھی ہوتی ہے اور ان کو اپنے آپ کے اوپر اتنا اعتماد ہوتا ہے، اور جب وہ سیلف اسٹیم کی منزل پر فائز ہیں تو پھر وہ صحیح کانفیڈنٹ ہے، پھر وہ اوور کانفیڈنٹ نہیں ہوتے. جی سر، یہ حبیب الرحمان ہے، وہ پھر سے وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کا ہابی آپ کا پروفیشن بن جائے تو کیا ہوتا ہے؟ تو سر وہ تو بالکل آپ کے لیے فیوریبل کنڈیشن ہو گئی، جس میں جو آپ چاہ رہے ہیں اور وہی کر رہے ہیں. آپ اس میں اپنا پوائنٹ آف ویو پلیز دیجیے گا. انہوں نے یہ کوشچن دوبارہ دہرایا ہے کہ آپ کا ہابی ٹھیک اگر ہے، آپ کا پروفیشن بن جائے. جی جو ہابی ہے وہ اس میں اس کا انٹرسٹ ہے. جی جن چیزوں کی طرف آپ کا رجحان ہوتا ہے، آپ کا میلان ہوتا ہے، انفیکٹ اگر وہ آپ کی ہابیز جو ہیں وہ اگر آپ اس کو اپنا پیشن بنا لیں تو پھر وہ آپ کی ہابی جو ہے وہ آپ کا جو پیشن ہے وہ آبسیشن میں جب بدلتا ہے تو اس میں تڑپ اور امنگ زیادہ پیدا ہو جاتی ہے، کیونکہ آپ کو اس فیلڈ میں پہلے بھی دلچسپی ہے. تو جب دلچسپی ہے تو تیاری زیادہ کریں گے، پرفیکشن اس میں زیادہ آئے گی، پرسسٹنس سے اس میں نکھار آتا چلا جائے گا، اور اوور کانفیڈنس سے وہ جو ہے وہ زندگی میں ہر جگہ کامیاب ہونا شروع کرتا. آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے جو ہے وہ اپنی پچھلے ایک سیشن میں بھی کہا تھا، دیکھیں 2 طرح کے مائنڈ سیٹ ہیں. لائن مائنڈ سیٹ ہے، ایک ایگل مائنڈ سیٹ اور لائن آف ہارٹ. تو میں آپ سے یہ اس وقت شیئر کروں گا کہ لائن کا ایٹیچیوڈ کیا ہے. لائن ہمیشہ جو ہے وہ لیڈ کرتا ہے. شیپ جو ہے اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ میرا راستہ کدھر جا رہا ہے، وہ کسی بھی راستے پہ چلنا شروع کر دیتی ہے، حالانکہ اس کو یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ یہ مجھے ذبح کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں. لیکن جو لائن کا ایٹیچیوڈ ہے وہ یہ ہے کہ آئی ول، آئی کین، یہ لائن کا مائنڈ سیٹ ہے اور یہ لائن کا ایٹیچیوڈ ہے. اب دیکھیں، لائن کو جنگل کا شیر کہتے ہیں، شیر کو جنگل کا بادشاہ کہتے ہیں، لیکن یہ فیکٹ ہے کہ شیر جو ہے وہ جنگل میں نہیں رہتا. یہ جو اس کو جنگل کا بادشاہ کہتے ہیں، یہ اس کی جو ہے وہ رائلٹی اور شان و شوکت کی وجہ سے اس کو جنگل کا شیر کہتے ہیں. اب دراز قد ہونا شرط نہیں ہے کہ وہ جنگل کا شیر ہے اس لیے کہ اس کا قد بہت زیادہ ہے، اس لیے کہ زرافے کا قد اس سے بہت زیادہ ہے. اب بہت زیادہ وزندار ہونا یا قوی الجثہ ہونا جو ہے وہ بادشاہ بننے کی کنڈیشن نہیں ہے، کیونکہ ہاتھی کا جو ہے وہ وزن اس سے بہت زیادہ ہے. اب شیر کا ایٹیچیوڈ کیا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ ہاں میں ہاتھی کو کھا سکتا ہوں. تو یہ اس کا اعتماد ہے، یہ اس کا سیلف بلیف ہے، اور یہ اس سیلف بلیف ہونے کی وجہ سے ہی ہاتھی جو ہے وہ شیر کو بادشاہ مان لیتا ہے، اور ہاتھی کے دل میں بھی یہ پیدا ہو جاتا ہے کہ ہاں شیر مجھے کھا سکتا ہے. تو اس کے اندر یہ بزدلی اور اس کے اوپر ڈرپوکپن پیدا ہو جاتا ہے. اسی طریقے سے وہ راستہ اپنا خود چنتا ہے، اپنے شکار کو وہ خود چنتا ہے. یہ اس کے اوپر اس کی سیلف بلیف ہے، جس کی وجہ سے اس کا ایٹیچیوڈ ہے، اور وہ جنگل جی میں سر، جو عام جانوروں کے اوپر بات جی سر، یہ بالکل اعتماد ہی ہے جو ہمیں جو ہے وہ شیپ بھی بنا دیتا ہے، اور یہ اعتماد ہی ہے جو ہمیں شیر بھی بنا دیتا ہے، اور ہم اپنی فیلڈ میں گھس جاتے ہیں اور اچیو کرتے ہیں جو ہمیں چاہیے ہوتا ہے. سر یہ ہمارے ساتھ محمد طیب ہیں، وہ کوشچن کرتے ہیں واٹ از دا ڈفرنس بٹوین دا ٹیلنٹ اینڈ دا پیشن، کہ ٹیلنٹ میں اور آپ کے پیشن میں کیا فرق ہوتا ہے؟ دیکھیں، ٹیلنٹ وہ ذہانت ہے جو اللہ تعالیٰ نے کسی بھی شخص کو عطا کی ہوتی ہے، یعنی جو صلاحیتیں ہیں، جو اس کی اسٹرینتھس ہیں، وہ اس کا ٹیلنٹ ہے. اچھا، اب گروتھ مائنڈ سیٹ اور فکس مائنڈ سیٹ والا یہ کہتا ہے کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے جتنا ٹیلنٹ دیا ہے اتنا ہی مجھ میں ہے. حالانکہ گروتھ مائنڈ سیٹ کا یہ ہے کہ ٹیلنٹ بڑھتا رہتا ہے. دیکھیں، اللہ تعالیٰ جب بچے کو پیدا کرتا ہے تو سب سے پہلے اس کو انٹلیکٹ عطا کرتا ہے، اور ہر تندرست
इंसान के ब्रेन में अल्लाह ताला 100 बिलियन सेल्स अता करता है। अल्लाह आदल है, ये नहीं हो सकता कि किसी को 100 बिलियन से ज्यादा सेल दे दे या किसी को कम दे दे। अब 100 बिलियन सेल्स सबको मिले हैं, लेकिन जो अल्लाह ताला बचपन में ही फसाहत और ये इंटेलेक्ट जो है वो अता कर देता है। तो अल्लाह ताला ने कुछ सलाहियतें खुदादाद सलाहियतें होते हैं। टैलेंट जो है वो खुदादाद सलाहियतें हैं, लेकिन पैशन जो है, पैशन उसका वो जज्बा है जो उसके अंदर एक खास हासिल मकसद को हासिल करने के लिए पैदा होता है, फिर वो जुनून में तब्दील हो जाता है और उसमें लगन और तड़प उसकी इतनी पैदा होती है कि उसका गोल उसकी बर्निंग डिजायर बन जाता है। तो सलाहियतें जो अल्लाह ने उससे अता की हैं, मेंटल, इंटेलेक्चुअल, वो टैलेंट है, और वो उसका जज्बा और वो उसका जुनून में जो बदल जाए वो उसका पैशन है। जी सर, ये हबीबुर रहमान है, वो आपको एक थॉट शेयर कर रहे हैं कि हम ट्रेंड सेटर बन गए हैं ई बैठक के हवाले से। नहीं हबीबुर रहमान, ऐसी कोई बात नहीं है। हमारा सिर्फ मकसद था कि हम किसी तरह एक्सपर्टीज से ये सीखें कि वो एक सर्टन लेवल तक कैसे पहुंचे हैं, और मेरे ख्याल से इसके लिए बेहतरीन तरीका होता है कि आप इंटरव्यू करते हैं, आप डिस्कशन करते हैं। और ये कोरोना की वजह से क्योंकि वक्त भी था और समझ नहीं आ रही थी कि क्या किया जाए, तो हमने ऑनलाइन ये डिस्कशन स्टार्ट कर दी। और हमसे पहले भी ये लोग बहुत से लोग ये काम कर रहे थे और बाद में इसको बहुत बेहतर तरीके से करेंगे। और थैंक यू सो मच, आपने इस तरह का कमेंट किया हमारे लिए पॉजिटिव, थैंक यू सो मच। Just like sir, you told us about lion-minded who are they are asking for the eagle-minded person के जो जिनका mind setup eagle की तरह होता है, उनकी कुछ characteristics बताएं हमें please। हाँ, ईगल माइंडसेट जो है, जी जी देखें, ईगल माइंडसेट जो है कि वो हमेशा अकेला परवाज करता है और बहुत ऊंची परवाज करता है। तो जो ईगल माइंडसेट है वो आप ये देखें कि ईगल कभी भी मुर्दार नहीं खाएगा, वो मुर्दार कभी नहीं खाएगा, डेड जो है वो कभी नहीं खाता, वो इसलिए कि वो उसको अपनी कामयाबी नहीं समझता। तो ईगल जो है वो ग्रोथ माइंडसेट उसका ये है कि हाँ मैंने जो है वो अपना शिकार करना है। और वो देखें, ईगल माइंडसेट की सबसे बड़ी बात ये है कि हर परिंदा जब तूफान आता है तो वो घबरा जाता है और परेशान हो जाता है। तूफान से हर कोई घबरा जाता है, लेकिन ईगल के बारे में ये है कि जब बादल आना शुरू हो जाते हैं तो वो उसके अंदर एक मोटिवेशन पैदा हो जाती है, उसके अंदर एक ऐसा जज्बा आ जाता है, उसके अंदर मोटिवेशन आ जाती है, और वो मोटिवेशन उसको कहाँ ले जाती है, फिर वो तूफान के ऊपर अपनी परवाज शुरू करता है। तो ईगल माइंडसेट ये है कि उसमें जो है वो एक नया जज्बा ये है कि वो अपनी पुरानी जो प्रीवियस शिकस्त है, जो कामयाबी है, उसको कामयाबी नहीं समझता। वो नेगेटिव लोगों को अपने नजदीक नहीं आने देता। और इतना भरोसा है, आपने देखा होगा कि उसकी नॉर्मल एज जो है वो 40 इयर्स है, लेकिन 40 इयर्स में आके क्या होता है कि उसकी चोंच टेढ़ी हो जाती है और उसके पर भारी हो जाते हैं, और उसके परों में वो सलाहियत नहीं रहती कि वो इतनी ऊंची परवाज कर सके। अब अगर ईगल ऊंची परवाज नहीं कर रहा तो असल में ये उसकी मौत है। अब उसके लिए दो रास्ते हैं कि वो या तो अपनी जिंदगी को खत्म कर ले, जो उसकी परवाज है उसमें कोताही आ रही है। इसीलिए अल्लामा इकबाल ने कहा कि उस रिस्क से मौत अच्छी जिस रिस्क से आती हो परवाज में कोताही। तो अब वो क्या करता है, अब दो रास्ते हैं कि वो पेन के रास्ते से गुजरता है। देखें, सेल्फ कॉन्फिडेंट लोग कब बनते हैं ज्यादा सेल्फ कॉन्फिडेंट? जब वो पेन से गुजरते हैं। नो गेन विदाउट पेन। सोना कुंदन नहीं बनता और उसे कीमती जेवरात नहीं बनाए जाते जब तक कि वो भट्टी से नहीं गुजरता। कॉपर एक डिग्री पे बीट होती है तो फिर उससे रोशनी पैदा होती है। जी सर, ये जो मूर्ति है बंदर जी
جی سر شاہین میں کچھ ایسی خصوصیات تھیں تو وہ اقبال کا فیوریٹ ہے، اور اس پہ تو کوئی شک نہیں ہے کہ اس کے اندر ایسی خصوصیات اللہ تعالیٰ نے رکھی. اور ہمارے ساتھ محمد طیب موجود ہیں اس وقت، اور ان کا کوشچن ہے کہ ہمیں سیلف اویئرنیس کیسے مل سکتی ہے، ہم مطلب ہو وی کین بیکم دا سیلف اویئر، یعنی اپنی خود ہی کو ہم کیسے دیکھیں ایز اے کوچ آئی آلویز گائیڈ ٹو آل دا یوتھ کہ ہر انڈیویجول کو منتھلی اپنا سووٹ انالیسس کرنا چاہیے. سووٹ انالیسس جیسے آپ جانتے ہیں کہ ہمارے اندر اللہ نے ہمیں اسٹرینگس کون سی دی ہیں، ہمارے اندر ٹیلنٹ کون سا ہے، تو یہ جاننے کے لیے ہمیں منتھلی اپنی تمام اسٹرینگس کو لکھنا چاہیے. اور تمام اسٹرینگس کو لکھنے کے بعد ساتھ ساتھ ہمیں اپنی ویکنیسز کو بھی دیکھنا ہے، کیونکہ اگر ہمیں اپنی خوبیوں کے بارے میں آگاہی ہے تو ہمیں اپنی خامیوں کے بارے میں بھی آگاہی ہونی چاہیے. ایسا نہ ہو کہ ہماری خامیاں جو ہیں وہ ہماری خوبیوں پر حاوی ہو جائیں، اور اس سے کیا ہوگا کہ ہمارے اندر جو ہے وہ اعتماد پیدا نہیں ہوگا. تو اسٹرینگس کو لکھنے کے بعد اور ویکنیسز کو لکھنے کے بعد اب کون سی ہمارے پاس اپرچونٹیز ہیں جن کو اویل کر کے ہم اپنے آبجیکٹیوز کو حاصل کر سکتے ہیں. تو عمومی طور پر یوتھ یہی گلا کرتی ہے کہ ہمارے پاس اپرچونٹیز نہیں ہیں، حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ اللہ نے ان کو بڑا ٹیلنٹ دیا ہے. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہماری یوتھ جو ہے وہ ہمارا سرمایہ ہے، وہ ہماری آس ہے، لیکن انہیں صرف پراپر ڈائریکشن اور گائیڈنس کی ضرورت ہے. اپرچونٹیز 4 قسم کی اپرچونٹیز ہوتی ہیں. پہلی قسم کی اپرچونٹی جو ہے اسے کہتے ہیں نیو اپرچونٹیز آر سیکنگ اس. اب جیسے کرونا آ گیا ہے تو اپرچونٹیز آپ جو ہے آج ہم یہ لائیو سیشن کر رہے ہیں، ایک اپرچونٹی. سر میں نے اپرچونٹی صرف لاہور میں یس، تو لاہور شہر آپ کے لیے اپرچونٹی ہے، پورا پنجاب اپرچونٹی ہے، پاکستان اپرچونٹی ہے، دبئی، اور یہ جو آپ کے پاس جو ممالک ہیں وہ پوری دنیا آپ کے لیے اپرچونٹیز ہے. تو پہلی جو قسم ہے نیو اپرچونٹیز آر سیکنگ یو. دوسری قسم ہے یو آر سیکنگ نیو اپرچونٹیز. اور تیسری ہے یو کریٹ اپرچونٹی. جو کانفیڈنٹ لوگ ہیں وہ اپرچونٹی کریٹ کرتے ہیں. آج میں نے اور آپ نے اپرچونٹی کریٹ کی ہے کہ ہم اپنے خیالات شیئر کر رہے ہیں، اور کوئی نوجوان اگر سن رہا ہے تو کوئی نہ کوئی پازیٹیو بات اس کے ذہن تک جا رہی ہوگی. میں نے اپنی زندگی میں جو تھوڑی بہت کامیابی حاصل کی ہے تو آئی آلویز کریٹ، یہ خود آپ اپرچونٹیز کو کریٹ کرتے ہیں. میں لاہور کی تمام یونیورسٹیز میں نے سیشن کیے ہیں، تو میں نے تمام سیشن جو ہیں وہ والنٹیئر سیشن کیے. پنجاب پولیس کی میں نے ٹریننگ میں اب بھی کر رہا ہوں کریکٹر بلڈنگ کے اوپر، تو آئی اویل اپرچونٹی. جتنے اسکولوں میں نے جا کے ٹریننگز کی ہیں تو آئی ہیو اویل دس اپرچونٹی. چوتھی قسم جو ہے سیریپینڈیشیس اپرچونٹی. جو اپرچونٹی اتفاقی، حادثاتی، اچانک آ جائے، کسی سے ریفرنس سے آ جائے، وہ بیساکھی بن جائے اور آپ کو اٹھا کے اوپر لے جائے، گو آپ اس کے اہل بھی نہیں ہیں. تو یہ 4 قسم کی اپرچونٹیز ہیں. اب سیلف اویئرنیس کے لیے آپ کو پراپر ہر مہینے اپنا سووٹ انالیسس کرنا ہے. There are 165 individual strengths which every one individual should possess. اب اگر وہ فائنانس مینیجر ہے تو فائنانس مینیجر کی الگ جو ہے وہ کوالٹیز ہیں. اگر وہ ایچ آر کا ہیڈ ہے تو 165 کے علاوہ ہے. اور میں آئی کین پرووائڈ فار دا یوتھ، اور میں یہ آپ کو ڈیٹیل اسٹرینتھس جو ہے وہ پرووائڈ کر سکتا ہوں، تمام اپرچونٹیز کی ڈیٹیل، ویکنیسز کی ڈیٹیل اور تمام اسٹرینتھس کی ڈیٹیل. تو جب ہم خود لکھیں گے ہر مہینے کہ میں نے اس کوالٹی میں اضافہ کتنا کرنا ہے. دیکھیں سیلف کانفیڈنٹ بندہ وہ ہے جو اپنے اندر تبدیلی لے آئے، اپنے رویے میں تبدیلی لے آئے، اپنی عادات میں تبدیلی لے آئے. اپنی وہ ساری دنیا کو بدل نہیں سکتا، اپنے آپ کو بدلنا شروع کر دے، اپنا پرسیپشن بدلنا شروع کر دے، اپنے خیالات کی امپلیمنٹیشن کے لیے وہ پراپر انالیسس کرنا شروع کر دے. تو اس طریقے سے آپ اپنی سیلف اویئرنیس کریں.
जी सर, हमारे पास मोहम्मद तैयब हैं इस वक्त, वो कह रहे हैं कि हाउ टू डील विद नेगेटिव क्रिटिसिज्म। तो जैसा कि आपने अपना वो क्वेश्चन लास्ट में करते हुए आंसर बताया कि हमें अपना अपना एनालिसिस करना चाहिए और अपने बारे में हम इतने मगन हो जाएंगे कि हमें इर्द गिर्द की नेगेटिविटी नजर नहीं आएगी, लेकिन फिर भी सर अगर ऐसा कोई क्रिटिसिज्म हो जो नेगेटिव हो हमारे इर्द गिर्द, तो हमें उसको किस तरह से डील करना है? देखें, आपके इर्द गिर्द सारे पॉजिटिव लोग नहीं हो सकते, तमाम लोग आपके वेल विशर नहीं हैं, तमाम लोग ये नहीं चाहते कि आप जिन मुश्किल रास्तों पे चल पड़े हैं, आप उनको चूंकि खुद भी भरोसा होता है कि ये जिस रास्ते मुश्किल पर चला है उस पे वो कामयाब हुआ है, तो असल में वो आपको डिस्करेज करने के लिए, आपको डिस्करेज करने के लिए, क्योंकि वो आपके वेल विशर नहीं हैं। अगर मैं कह दूं कि वो आपके हासद हैं तो वो कहीं जगह पे ये अप्लाई भी हो जाता है। तो क्रिटिसिज्म को खंदा पेशानी से लेना चाहिए। एक तो यह है कि क्रिटिसिज्म को आप अपने ऊपर सवार न करें, अपने ऊपर तारी ना करें। कभी भी आप ये ना कहें कि मैं परफेक्ट हूं। हाँ, अगर मेरी इस्लाह के लिए अगर मेरी इस्लाह के लिए वो किसी ने तनकीद की है तो मुझे अपनी उस खामी को दूर कर लेना चाहिए। जी, थैंक यू सो मच सर, वेल एक्सप्लेन्ड। सर इन्हीं का अगला क्वेश्चन है कि अगर उन्हें ट्रेनर बनना है तो सबसे पहला स्टेप क्या हो सकता है? ट्रेनर बनने के लिए सबसे पहले फिर वही बात है कि देखें कि पैशन है या नहीं है। अगर पैशन है तो अपनी सेल्फ अवेयरनेस करें, सेल्फ अवेयरनेस खुद दोबारा करें कि एक ट्रेनर के लिए क्या खसूसियात का होना जरूरी है। कम्युनिकेशन स्किल बुनियादी बात है। अगर कम्युनिकेशन स्किल्स हैं तो ठीक है, ये एक बुनियादी चीज है। अब जिसकी कम्युनिकेशन स्किल नहीं है वो थोड़ा सा मेहनत बहुत करनी पड़ेगी उसको, ये इम्पॉसिबल नहीं है, क्योंकि कम्युनिकेशन स्किल्स भी इंप्रूव करना को इम्पॉसिबल नहीं है। लेकिन अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ चूंकि खसूसियात दिए हैं, कुछ अच्छा बोल सकता है, कुछ अच्छा लिख सकता है, कुछ अच्छा एक्सप्लेन कर सकता है। अब देखना ये है कि मेरी सलाहियतें क्या हैं और मैं उसको बुरोकार ले आऊँ। कैन वी स्टे पीसफुल ऑल द जी, टाइम? इन्हीं का ये अगला क्वेश्चन है कि कैन वी स्टे पीसफुल ऑल द टाइम? देखें, पीसफुल रहने के लिए ये सिर्फ एक स्टेट ऑफ माइंड है। स्टेट ऑफ माइंड है, जैसे हम वरी करते हैं तो फिक्र जो है वो, कोई अगर ये कहे कि मुझे कोई वरी नहीं है तो ऐसी बात नहीं है। लेकिन एक बड़ी अच्छी बात मैं यहाँ कह दूं और मैं खुद उस पर अप्लाई भी करता हूँ, क्योंकि हर आदमी डिफरेंट स्पेल्स में डिमोटिवेट भी होता रहता है और डिप्रेस भी होता रहता है। जैसे आजकल कोरोना में हम जितने मर्जी मोटिवेट हो जाएं, लेकिन कुछ स्पेल्स आ जाते हैं कि हम पे ऊपर डिमोटिवेशन हो जाती है। किसी को मुआश की फिक्र पड़ी हुई है, किसी को उसकी सेविंग्स खाई जा रही हैं, कोई ये है कि बेरोजगार ना हो जाए, ये हालात सारे। लेकिन एक वरी के बारे में मैं थोड़ा सा एक जोक आप लोगों से कर दूं। देखें, हमें दो चीजें हमेशा फिक्र करने की हमारी हैं कि हम तंदुरुस्त हैं या हम बीमार हैं। मैं तंदुरुस्त हूं या मैं बीमार हूं। अगर मैं तंदुरुस्त हूं तो फिर फिक्र की कोई जरूरत नहीं, और अगर मैं बीमार हूं तो मुझे फिक्र करने, दो फिक्रें लग जाएंगी, मैं ठीक हो जाऊंगा या मैं गुजर जाऊंगा। अगर मैं ठीक हो जाता हूं तो फिर फिक्र की कोई जरूरत नहीं, और खुदा न खास्ता अगर मैं गुजर जाता हूं इस दुनिया से, जो कि हर एक ने जाना है, कुल्लो नफ्सुन जायकातुल मौत, मौत का जायका हर नफ्स ने चखना है। जब अहमद मुरसिल न रहे कौन रहेगा। उसके बाद हमें फिक्र क्या लग जाती है मरने के बाद, कि हम जन्नत में जाएंगे या हम दोजख में जाएंगे। अगर हम जन्नत में चले जाएं तो फिक्र की कोई जरूरत नहीं, और खुदा न खास्ता अगर दोजख में भी चले जाए तो फिक्र की कोई जरूरत नहीं। हमारे वहां लाखों दोस्त होंगे, हम उनके साथ हाथ मिलाने में मसरूफ होंगे, हमारे पास वक्त ही नहीं होगा, इसलिए वाई वरी। जी सर, हमारे साथ अजीम अनवर साहब हैं, वो कहते हैं कि ये गो गेटर्स कौन है एंड इज इट वाइज टू टेक इनिशिएटिव्स एज अ लीडर? सर ये गो दोबारा सवाल को गेटर्स, दोहरा दें।
جی وہ پوچھ رہے ہیں سوال کہ کو گو دوہرا دیں. گیٹر جی گو گیٹرز کون ہوتے ہیں اور کیا یہ وائز ہے کہ آپ انیشیٹو لیں ایز اے لیڈر؟ ہاں دیکھیں، لیڈرشپ کے لیے انیشیٹو لینا اس کی فرسٹ اور پرائم جو کوالٹی ہے لیڈر کی، کہ وہ انیشیٹو لیتا ہے. وہ فالوور نہیں ہے، وہ انیشیٹو لیتا ہے. اچھا لیڈر، کامیاب لیڈر وہ ہے جو نئے نئے انیشیٹو لیتا ہے، اور جو انیشیٹر ہے وہی صحیح معنوں میں ریئل لیڈر ہے. جی بالکل ٹھیک ہو گیا. یعنی جو بیسک کوالٹیز ہیں، ہیلو جی، جو بیسک لیڈرشپ میں بیسک کوالٹیز جو ہیں کہ انیشیٹو لینا اور لیڈ کرنا، اور پھر ٹو لیڈ بائی ایگزامپل ہے. وہ اپنی پریکٹیکل لائف سے اور اپنے ایکشن سے، کیونکہ ایکشن جب وہ دکھاتا ہے اور جو کہتا ہے اس پہ عمل بھی کرتا ہے اور پریکٹیکل لائف میں کر کے دکھاتا ہے، تو پھر لوگ اس کے فالوورز بن جاتے ہیں، کیونکہ اس کا ویژن بلند ہے. لیڈر کا ویژن، اور ویژن بلند ہونے کی وجہ سے وہ اپنے مشن بنائے گا، اور مشن بنانے کے بعد جب وہ انیشیٹو لے کر خود اس پہ عمل کرے گا تو فالوورز کی تعداد بڑھتی چلی جائے گی، لوگوں کے دلوں پہ اس کی حکمرانی ہونا شروع ہو جائے گی. جی سر ہمارے ساتھ عبد الواحد تجانی صاحب ہیں، ان کا کویشچن ہے would we call it self confidence dear طیب صاحب؟ اوکے، ان کا طیب صاحب کے لیے یہ پیغام ہے. اور سیکنڈلی ہمارے یہ ساحر تھے تجھے جی، انہوں نے ایک شعر جو ہے وہ ہم سے شیئر کیا ہوا ہے یہ جی. تھینک یو سو مچ سر، مجھے 1 منٹ دیکھ لینے دیں تاکہ کوئی کویشچن ہمارا مس نہ ہو جائے پلیز. کیا شعر ہے؟ میں بھی پڑھ لوں، میں نے ذرا تھوڑا یہ بڑا باریک لکھا ہوا ہے. ہاں جی سر، 1 سیکنڈ سر. ایک تو وہ ہے تندے باد مخالف سے نہ گھبرائے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. اور دوسرا ایک یہ شعر ہے مگر اس کا فونٹ اس طرح کا ہے کہ وہ پڑھا نہیں جا رہا. جسٹ یو کین ٹرائی اگر کسی کو سمجھ آ رہی ہے، بیکاز آئی ایم ناٹ ایبل اس ٹو. لیے میں نے کہا کہ ایگل مائنڈ سیٹ جو ہے کہ جب طوفان آنا شروع ہوتا ہے تو وہ موٹیویٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے، اس کے جذبات مچلنا شروع ہو جاتے ہیں. کیونکہ پھر اسی لیے علامہ اقبال نے کہا کہ تندیے باد مخالف سے نہ گھبرا یا عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. اب کرٹیسزم کی جب آپ بات کر رہے تھے تو جو نیگیٹو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کامیاب نہ ہو تو آپ کے اوپر کرٹیسزم کرنا شروع کر دیتے ہیں تاکہ آپ ہمت ہار جائیں، آپ اپنی منزل چھوڑ دیں. اور جب آپ اپنی منزل چھوڑ دیں گے، جس راستے پر چل پڑے ہیں اسی راستے کو استقامت سے پکڑ لیا ہے. اسی لیے جو ہے وہ ہم روز 5 دفعہ دعا مانگتے ہیں کہ اہدنا الصراط المستقیم، تو وہ اپنے صراط مستقیم پہ چلتا رہتا ہے. اگر لائن مائنڈ سیٹ کی طرح وہ اپنا راستہ نہیں بدلتا، کیونکہ وہ راستہ خود سوچ کے سمجھتا ہے. تو لوگوں کو اپنی لائف کا اسٹیئرنگ ان کے ہاتھوں میں مت دیں، اپنے راستے خود چنیں، اور اپنے راستے چننے کے بعد اس کے اوپر خود اعتماد ہو کر عمل کرنا شروع کر دیں. جی سر، یہ ایک اور شعر ہے، اے جوئے آپ بڑھ کے ہو دریا تندو تیز ساحل، تجھے عطا ہو تو ساحل نہ کر قبول. آئی تھنک یہ چاہ رہے ہیں کہ اپنے کمفرٹ زون میں نہ رہیں، اور کمفرٹ زون سے باہر آنے والا کوئی کانسیپٹ ہے اس میں. آپ اس کو اگر ایکسپلین کرنا چاہ رہے ہیں تو. دیکھیں، پین جب آپ نے لینی ہے، پین میں نے جیسے کہا کہ سیلف کانفیڈنٹ ہونے میں جو امپورٹنٹ پلر ہے وہ ہے کہ پین لینا. اب جب آپ اپنے جو ہے وہ کمفرٹ زون سے نکلیں گے، کمفرٹ زون سے نکلنے کا مطلب کیا ہے کہ آپ کو طوفان، آندھی، بارش، یہ تندوخیر لوگوں کے جملے، حملے، اور یہ لوگوں کی جو ہے تنقید، یہ آپ کو اپنے راستے سے نہ ہٹا دے. اور آپ جو ہے وہ چونکہ آپ نے ایسے تجربات سے آپ گزرے ہیں کہ آپ کو ناکامی کا جب خوف ختم ہو جاتا ہے، کیونکہ سیلف کانفیڈنٹ بننے کے لیے یہ جان لینا کہ ناکامی جو ہے میرے لیے کہ میں ناکام ہو جاؤں گا، یہ فیئر کا ختم ہو جانا ہی اصل میں سیلف کانفیڈنس ہے. یس آئی کین ڈو، یس آئی ول ڈو. تو پھر وہ مشکلات اس کی جو ہیں وہ اس کا مقابلہ کرنا شروع کر دیتا ہے. پیشنس اس سے مشکلات سے ہی آئے گا.
جی سر، یہ ہم سے کوشچن کر رہے ہیں عباس صاحب کے لکھنے کا کیا فائدہ ہے، کیونکہ آپ نے بتایا تھا کہ سوٹ انالیسس جب کرو تو اپنی ویکنیسز کو بھی لکھنا ہے آپ نے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ خود اعتمادی کے لیے لکھنے کا کیا فائدہ ہے، وہ شاید اس کو کوریلیٹ کرنا چاہ رہے ہیں۔ لکھنے کا فائدہ یہ ہے کہ بعض دفعہ آپ کو اپنی سیلف اویئرنیس کا پتہ نہیں ہوتا۔ لکھنے کا فائدہ یہ ہے، جب میں کوچنگ کرتا ہوں تو میں جب سوٹ انالیسس کرتا ہوں تو میں نے ایک شیٹ بنائی ہوئی ہے اسٹرینثس کی اور ویکنیسز کی، اور اس کے بعد اپرچونٹیز کی۔ تو دیکھیں بعض دفعہ کئی لوگوں کو اپنی صلاحیتوں کے اوپر انہوں نے چونکہ اپنی اسٹرینتھ ساری آزمائی نہیں ہوتی۔ اب بعض دفعہ جب آپ کو پتا ہو کہ میرے اندر یہ کوالٹی موجود ہے تو لکھنے سے کیا ہوگا کہ آپ لکھیں گے، لکھنے کا فائدہ کیا ہوگا کہ جب آپ 9 لکھیں گے، 50 میں سے 30 پر 9 لکھیں گے، اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ ان خوبیوں، یہ آپ میں یہ خوبیاں نہیں ہیں لیکن یہ خوبیوں کو آپ نے اپنانا ہے، تو لکھنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ جو خوبیاں نہ جس کے اوپر نہ لکھا ہے اس کو آپ اس میں کر دیں۔ جی سر، ایک انالیسز ہو جاتا ہے۔ جی یہ امجد احمد جمال ہیں ہمارے ساتھ، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میڈم کبھی ڈاکٹر امجد ثاقب کو بلائیں۔ جی سر، میں ایکچولی آئی ایم افریڈ کہ میں ان کو نہیں جانتی، لیکن اسٹل وہ میرے لیے بہت محترم ہیں۔ اگر آپ چاہ رہے ہیں کہ وہ اس میں پارٹیسپیٹ کریں تو آپ ان کا پروفائل ہم سے شیئر کر دیں۔ ہمارا جو پلیٹ فارم ہے وہ سب کے لیے ویلکمنگ ہے۔ وی ول ٹرائی کہ ہم ان کو اس ڈسکشن کا اور یہ بیٹھک کا حصہ بنائیں۔ تھینک یو سو مچ فار یور انٹرسٹ۔ سر، آپ یوتھ کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے، یوتھ کے لیے یا اوور آل خود اعتمادی کے لیے؟ میں 3 باتیں جو ہیں وہ اس پلیٹ فارم کے وساطے سے آپ کے پروگرام سے کہنا چاہتا ہوں۔ دیکھیں، ایک ہے ہارڈ ورک، ایک ہے اسمارٹ ورک۔ اب ہماری یوتھ سے سمجھتی ہے کہ ہارڈ ورک کی کوئی ضرورت نہیں ہے اور اسمارٹ ورک جو کافی ہے۔ دیکھیں، محنت، ہارڈ ورک جو ہے وہ اپنی جگہ موجود ہے، یہ نہیں ہو سکتا کہ اسمارٹ ورک نے لے لیا ہے۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ محنت میں راز ہے، محنت میں عظمت ہے، اور محنت میں ہے، محنت کریں۔ دوسری بات یہ ہے کہ اپنے گولز صحیح بنائیں، اسمارٹ گولز صحیح بنائیں، اور اسمارٹ گولز صحیح بنانے کے بعد اپنے اندر وہ پیشن جب ان کا آ جائے گا، اپنا ویژن بنائیں، اپنے مشن بنائیں، اور اس کے بعد یہ ہے کہ وہ تیار رہیں، ریسپانسبلٹی کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار رہیں۔ اپرچونٹیز جو ہیں، جیسے میں نے 4 قسمیں بتائی ہیں، اپرچونٹیز جو ہیں وہ چھوٹی بڑی اپرچونٹی نہیں ہوتی۔ میں ہمیشہ نوجوانوں سے کہتا ہوں کہ اگر آپ نے کوئی ڈگری لے لی ہے اور آپ اس انتظار میں ہیں کہ 3 سال آپ کو جاب نہیں مل رہی، تو بھائی آپ کوئی کام کر لیں کی بجائے، آپ کام کر لیں لیکن اپنی منزل کی تلاش میں جاری رہیں۔ تو یوتھ کو میرا یہی پیغام ہے کہ پازیٹیو ایٹیچیوڈ جو ہے وہ اس میں ان کے پاس نالج ہے، سکلز ہے، لیکن پازیٹیو ایٹیچیوڈ جو ہے اس میں امپرومنٹ کی ضرورت ہے، کیونکہ سکسیس جو ہے وہ 99% ایٹیچیوڈ پلس 1% ایپٹیچیوڈ ہے۔ جی دیٹس ویری گڈ سر۔ یہ کوشچن ہم سے مس ہو گیا تھا، انہوں نے دوبارہ ریکویسٹ کی ہے کہ اس کو ایڈریس کیا جائے۔ اس میں وہ کہہ رہی ہیں کہ کچھ خوف ایسے ہوتے ہیں جو آپ میں اعتماد پیدا نہیں ہونے دیتے، کچھ انڈائریکٹ فیئر ایسے ہوتے ہیں، تو ہم ان کو کیسے ختم کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، خوف جو ہے وہ پیدا ہوتا ہے، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ خوف ہماری صلاحیتوں کو سلب کر لیتا ہے۔ خوف کو دور کرنے کے لیے آپ ایکشن میں آ جائیں۔ اب یہ دیکھیں کہ زیادہ سے زیادہ کیا ہو جائے گا۔ جو خوف آپ کے اوپر طاری ہے، مجھے یاد ہے ہمارے ایک پرنسپل تھے، وہ کہا کرتے تھے کہ دیکھا کریں کہ یہ جو مشکل وقت ہے یا جو مشکل پرابلم ہے، اس کی اخیر کیا ہے، یعنی اخیر کیا ہو جائے گا۔ تو سب سے بڑا خوف آج کل کورونا کا جو ہے کہ اگر ہماری اس سے زندگی نہ چلی جائے، تو جب ہمارا ایمان ہے کہ موت تو اللہ نے ایک مقرر کی ہے، لیکن خوف دور کرنے کے لیے عمل اور احتیاط کی ضرورت ہے کہ ہم احتیاط کیا کر سکتے ہیں۔
हम तदबीर क्या कर सकते हैं, उस खौफ को दूर करने के लिए हमने तदबीर करनी। जी, थैंक यू सो मच सर, आपने बहुत ज़्यादा हमारी लाइक क्यूरीज को आपने एड्रेस किया, आपने जवाब दिया, बहुत से क्वेश्चंस को आंसर किया, आपने हमें बहुत डिटेल में पिलर्स के बारे में बताया कि खुदा एतमादी के क्या पिलर्स हैं, फिर आपने हमें ये बताया कि अगर हम कॉर्पोरेट सेक्टर में जाते हैं और हम इतना ज़्यादा पढ़ भी जाते हैं और बस स्किल्स भी होती हैं, लेकिन इसके बावजूद अगर सिलेक्शन नहीं होती और बस सिलेक्शन के बाद प्रमोशन नहीं होती तो उसमें कहीं ना कहीं खुद एतमादी का प्रॉब्लम है। So thank you so much for your time, sir. Thanks a lot.